खून की लाइनें क्या नहीं कटेंगी, ये चलता हुआ वजूद क्या खाक में नहीं मिलेगा। देखो मैं हाथ जोड़ता हूँ आपके सामने, अपने ऊपर रहम करो, अपने ऊपर रहम करो, अपने ऊपर रहम करो। ये आपका अपने ऊपर रहम है। अपने दुश्मन बन जाओ, अल्लाह का वास्ता तुम्हें, अल्लाह के रसूल का वास्ता तुम्हें, अपने आप के दुश्मन बन जाओ, अपने आप के दुश्मन बन जाओ। इन्ना अअदा अदुव्वे नफ्स, इन्ना अअदा अदुव्वे का नफ्सुका अल्लती बैन जंबैक। अल्लाह ताला के नबी का फरमान है, तेरा सबसे बड़ा दुश्मन यहाँ बैठा हुआ है, तेरा सबसे बड़ा दुश्मन यहाँ बैठा हुआ है, तेरे दरमियान, तेरे सीने में छुपा हुआ है, तेरे दिल में छुपा हुआ है। अल्लाह का वास्ता तुम्हें देता हूँ, इसको दुश्मन बनाओ। शैतान दुश्मन है, इसको दुश्मन बनाओ। अपने आप की दुश्मनी ले मोल ले लो, अपने आप की दुश्मनी मोल ले लो। अल्लाह भी राजी, अल्लाह का रसूल भी राजी, फरिश्ते भी कुर्बान होंगे, फिदा होंगे, वारी जाएंगे। अगर अपने आप से दोस्तियां लगा ली तो ये अंदर का नफ्स पलीत है, ये अंदर का नफ्स नाफरमान है, ये खींच के ले जा रहा है जहन्नुम की तरफ। और ऊपर से शैतान ने लगाम पकड़ी हुई है, वो खींच के ले जा रहा है जहन्नुम की तरफ। मेरे भाइयों, एक अंगारा नहीं, अंगारा हाथ में न रखो, जलती हुई आग के ऊपर थोड़ी देर के लिए अपने हाथ को रखो। आग नहीं, उठने वाली भाप के ऊपर थोड़ी देर के लिए अपने हाथ को रखो। कोई है जो भाप की तपिश बर्दाश्त कर ले? सिर्फ भाप की तपिश। जून की धूप में बाहर खड़े हो जाओ, आपको इस मुकद्दस जगह जो मस्जिद है इसका फर्श भी जला देगा और आप खड़े नहीं हो सकते, बेकरार होकर अंदर भागोगे। वो दिन क्या दिन होगा? ये सूरज इस वक्त 9 करोड़ 30 लाख मील के फासले पर है। इसमें से आने वाली आग का 20 करोड़वां हिस्सा तलम्बे की जमीन पर गिर रहा है। ये सूरज अगर 4.5 करोड़ मील के फासले पर आ जाए तो सारा तलम्बा बुखारात बनकर हवा में उड़ जाएगा, हवा में उड़ जाएगा। वो क्या दिन होगा जब तन पे कपड़ा नहीं, आज औरत भी नंगी है, आज मर्द भी नंगा है, सर पे टोपी नहीं, पाँव में जूता नहीं, तन पे कपड़ा नहीं, और ये सूरज 9 करोड़ मील नहीं, 4.5 करोड़ मील नहीं, 2 करोड़ मील नहीं, 1 करोड़ मील नहीं, 50 लाख नहीं, 50 करोड़, 50,000 नहीं, 5,000 नहीं, 500 नहीं, 100 नहीं, 50 मील नहीं, ये सूरज 1 मील के फासले पर होगा, 1 मील के फासले पर होगा। और मेरी सुनो तो सही मैं क्या कह रहा हूँ, मेरी समझो तो सही मैं क्या कह रहा हूँ। मेरे भाइयों, इन्नी लकुम नासिहुन अमीन, मेरी समझो मैं क्या कह रहा हूँ। मैं मुकर्रर खतीब नहीं हूँ, मैं मुकर्रर खतीब नहीं हूँ। मेरे भाइयों, मैं एक फरियाद कर रहा हूँ, मैं एक सवाली हूँ, मैं एक फकीर हूँ, मैं भकारी हूँ। मैं आपसे खैरात मांग रहा हूँ, मैं आपसे भीख मांग रहा हूँ, मैं आपके सामने हाथ जोड़ रहा हूँ। अपने आप के दुश्मन बनो, तौबा की तरफ आओ। इस सूरज की आंख जब गर्मी में थोड़ी तेज होती है हमें तड़पा देती है। पंखे चलाते हैं, गरीब आदमी वो पीपल की छांव को भागता है, मालदार आदमी एयर कंडीशन चलाता है, मुतवस्सित आदमी कूलर चलाता है, बर्फ के कारखाने खुलते हैं। वो क्या दिन होगा, वो क्या दिन होगा जब जमीन तांबा बन जाएगी और तन से लिबास उतार दिया जाएगा और सूरज 1 मील के फासले पर कर दिया जाएगा और इसके अंदर की हरारत है 2 करोड़ 70 लाख फारेनहाइट। 1300 सेंटीग्रेड पर लोहा पिघल जाता है, 1530 सेंटीग्रेड पर जाकर रेत शीशा बन जाती है, 1300 सेंटीग्रेड पर जाकर लोहा पिघल जाता है, पानी बन जाता है। 2 करोड़ 70 लाख जिसके अंदर आग हो और वो सर के ऊपर 1 मील के फासले पर हो और अल्लाह के अर्श के सिवा कोई साया ना हो। मेरे भाइयों, हम क्यों नादान बन गए? हमें क्या हो गया? ये हमें क्या हो गया? हमें सुनाई क्यों नहीं देता? हमें लोगों का मरना दिखाई क्यों नहीं देता? हमें कब्रों में गुम हो जाना क्यों नहीं दिखाई देता? मट्टी में रुल जाना, दास्तान भी मिट जाना, भूल भुलैया हो जाना, ये हमें क्यों नहीं दिखाई देता? हमें रोने वालियों के नौहे सुनाई क्यों नहीं देते? हमें हालात का बदलना, हमें हालात का अदलना बदलना दिखाई क्यों नहीं देता?
दौलत की देवी का कभी इस घर कभी उस घर, इस मक्कार, इस गद्दार, इस बेवफा का और इस धोखेबाज का, इस डायन और जादूगरनी का दिन ब दिन नए नए आशिक बनाना, पुरानों से जफा, नयों से वफा, उनसे जफा, औरों से वफा, इसको फंसाया, उसको छोड़ा, ऐसी दुनिया, ऐसी मिट जाने वाली दुनिया, धोखे का घर और मच्छर का पर और मकड़ी का जाला और मताउल गुरूर और दारुल गुरूर और मताउन कलील का सराबिन बिक़ियतिन यहसबुहु ज़मानु माआ व लअबुन व लहवुन व ज़ीनतुन व तफाखुरुन बैनकुम व तकाथुरुन फिल अम्वालि वल औलाद कमथल गैथिन अअजबल कुफ्फार नबातुहु थुम्मा यहीजु फतराहु मुस्फर्रा ثم يكون حطاما وفي الآخرة عذاب شديد ومغفرة من الله ورضوان وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. یہ دھوکے کا گھر ہے، یہ مچھر کا پر ہے، یہ مکڑی کا جالا ہے. مکان پہ لڑنے والے بھائی، مکان بھی باقی رہے گا، تو اٹھا کے قبر میں ڈال دیا جائے گا. دکان پہ آنے والے گاہک کو دھوکہ دینے والے بھائی، تیری دکان کھڑی رہے گی اور تو جا کر قبروں میں سو جائے گا. کیڑا تجھے کھا جائے گا، اولاد تجھے بھلا دے گی. جس اولاد کی خاطر تو نے جھوٹ بولا، غلط تولا، رشوت لی، ظلم کیے، ڈاکے ڈالے، وہی اولاد ہی تجھے قبر میں ڈال کر پھر جا کے کبھی پوچھے گی بھی نہیں کوئی باپ تھا. وہ مائیں جو اولاد کو کھلانے کے لیے ظلم کی حد تک اب آگے بڑھ جاتی ہیں. اوروں کا حق چھینو، بچوں کو کھلاؤ، اوروں سے لے کر آؤ، میرے بچوں کو کھلاؤ. ان ماؤں کا آج مرنا ہوگا اور کل بھولنا ہوگا. کوئی یاد نہیں رکھتا کون کب مرا، کہاں دفن ہوا، کس حال میں ہے. کوئی نہیں. یہ دھوکے کا جہان ہے. تو حرص و حوث کو چھوڑ میاں، مت دیس بدیس پھرے مارا. قذاق اجل کا لوٹے ہے، دن رات بجا کر نقارا. کیا بدیا بھینسا بیل شتر، کیا گونی پلہ سر بھارا، کیا گیہوں چاول موٹھ مٹر، کیا آگ دھواں اور انگارا. سب ٹھاٹھ پڑا رہ جائے گا جب الاد چلے گا بنجارا. وما الحیات الدنیا الا متاع الغرور. یہ اس دھوکے کے گھر میں بڑوں نے دھوکہ کھایا. سکندر بھی گیا، دارا بھی گیا، جمشید بھی گیا، انگریز بھی گیا، بنو امیہ بھی گئے، بنو عباس بھی گئے، عثمانی ترک بھی گئے، یہاں مغل بھی گئے، امریکہ بھی چلا جائے گا، روس بھی چلا جائے گا. کوئی نہیں رہا. ملے خاک میں اہل شاں کیسے، مٹے نامیوں کے نشاں کیسے، ہوئے نامور بے نشاں کیسے، زمین کھا گئی آسماں کیسے. جگہ جی لگانے کی دنیا نہیں ہے، عبرت کی جا ہے تماشا نہیں ہے. یہی تجھ کو دھن ہے رہوں سب سے اعلیٰ، زینت نرالی ہو فیشن نرالا. جیا کرتا ہے کیا یوں ہی مرنے والا. تجھے حسن ظاہر نے دھوکے میں ڈالا، تجھے پہلے بچپن نے برسوں کھلایا، جوانی نے پھر تجھ کو مجنوں بنایا، بڑھاپے نے پھر آ کے کیا ستایا. اجل تیرا کر دے گی بالکل صفایا. جگہ جی لگانے کی دنیا نہیں ہے، عبرت کی جا ہے تماشا نہیں ہے. میرے بھائیو، یہ مٹ جانے والا گھر، یہ چھوٹ جانے والی متاع، یہ دھوکے کا گھر، اس سے لوٹ آؤ، ادھر آ جاؤ. اللہ پکار رہا ہے، یا ایھا الانسان ما غرک بربک الکریم. ارے میرے بندے، مجھے چھوڑ کے کہاں جا رہے ہو؟ اللہ کی پکار سنو. اس پکار میں اللہ کی ہمدردی کو میں کس طرح سمجھاؤں؟ اس پکار میں جو اللہ جس محبت سے اللہ جیسے ماں نادان بچے کو سمجھاتے جب عاجز آ جاتی ہے، جب تھک جاتی ہے، تو پھر کہتی ہے، ہائے بیٹا تو کیسے سمجھے، اے بچہ تو کیسے سمجھے گا، تو کہاں جا رہا ہے. وہ دیوانہ ہوتا ہے، وہ پاگل ہوتا ہے. اسے جوانی نے انسانیت کے دائرے سے نکال کر جانوروں کے روپ میں بدلا ہوا ہوتا ہے. اس کی سمجھ ختم ہو چکی تھی، اس کی آنکھوں کا غلط دیکھنا اسے اندھا کر چکا ہوتا ہے. اس کی موسیقی کو سن کر اس کے دل پر پتھروں سے زیادہ سختی آ چکی ہوتی ہے. غلط محفلوں نے اسے برباد کر دیا ہوتا ہے. کبھی مال کا نشہ، کبھی آنکھ کا نشہ، کبھی کان کا نشہ، کبھی جوانی کا نشہ، کبھی حکومت کا نشہ، کبھی سیاست کا نشہ. وہ بھول جاتا ہے کہ وہ مجھے دیکھ رہا ہے. جس نے آنکھ دی تھی، جس نے کان دیے تھے، اس نے آنکھ یوں نہیں دی تھی کہ اوروں کی بیٹیاں دیکھو، آنکھ یوں نہیں دی تھی کہ اوروں کی عزتیں دیکھو، کان اس لیے نہیں دیے تھے
کہ तुम इससे गाने सुनो। ये मुंह इसलिए नहीं दिया था कि इससे गालियां बको, पेट इसलिए नहीं दिया था कि इसमें हराम लुक्मे डालो और इसमें शराब डालो, और अल्लाह पाक ने शहवत इसलिए नहीं दी थी कि तुम जिना के अड्डे चला दो और जिना के बाजार गर्म कर दो। नहीं नहीं नहीं। जैसे माँ आजिज़ होकर कहती, ए बेटा मैं तुझे कैसे समझाऊं, तू कैसे समझेगा, वो दीवाना समझता ही नहीं। अल्लाह ताला कह रहा है, या अय्युहल इंसान, या अय्युहल इंसान, या अय्युहन नास नहीं, कुरान में सिर्फ 2 जगह है या अय्युहल इंसान। और या अय्युहल इंसान का मतलब क्या है कि अल्लाह मुझे पकड़ रहा है, मुझे पकड़ रहा है। तारिक जमील, अल्लाह मुझे झिझोड़ रहा है, तुझे क्या हो गया। ये जितना मजमा बैठा है इनमें से एक एक को, और जो आ गए उनको, जो आज ईद में नहीं पढ़ेंगे उनको, और जो सारी दुनिया का काफिर है उनको भी या अय्युहल इंसान, या अय्युहल मोमिन नहीं, या अय्युहल मुस्लिम नहीं, या अय्युहल मुवहिद नहीं, या अय्युहल मुत्तकी नहीं, या अय्युहल मोहसिन नहीं, या अय्युहल इंसान, या अय्युहल इंसान। जैसे अल्लाह एक एक के दरवाजे पे चल के आ चुका हो और एक एक का कंधा पकड़ के उसको हिला रहा हो और उसे कह रहा, मेरे बंदे, मेरे बंदे, या अय्युहल इंसान, मेरे बंदे, मा गर्रक बिरब्बिकल करीम, मैंने तुम्हें बनाया था, मैंने तुम्हें पाला था, मैं भी तेरा कभी बदखा हो सकता हूँ। तुम्हें किसने कह दिया कि तेरा रब तेरे बारे में खैर खा नहीं है? तुझे धोखा किसने दिया? तुझे मुझसे दूर किसने कर दिया? जो बेटा ही माँ का के बारे में बदगुमान हो जाए तो वो माँ जिंदा मर जाती है, माँ जिंदा मर जाती है। वालिदैन के बारे में औलाद बदगुमान हो जाए तो वो माँ बाप जिंदगी में जिंदा रहकर भी मौत का जायका चख लेते हैं। मेरे भाइयों, अल्लाह बुलंदो बाला है तमाम तासुरात से, लेकिन अल्लाह ने इस आयत में इसी किस्म का दर्द बताया है। मेरा बंदा, मैं तेरा रब, बेरब्बिक अल करीम, मैं तुझ पर करम करने वाला, अल्लज़ी खलक़का, मैं तुझे बनाने वाला, फसव्वाका फअदलक, तुझे बराबर एतदाल से बनाने वाला, फी अय्यि सूरतिन मा शाअ रक्कबक, फिर तुझे ये सब कुछ देकर, शक्ल देकर, आंखें देकर, जबान देकर, होंठ देकर, अलम नजअल लहू ऐनैन, आंखें लगाई, व लिसानन, जबान दी, व शफ़तैन, होंठ दिए, जअल लकुमुस समअ, कान दिए, वल अबसार, आंखें दी, वल अफ़इदा, दिल दिए। अब मुझे बता, मैं भी कभी तेरा बदखा हो सकता हूँ। मेरे बंदे, तू मुझे क्यों छोड़ गया? मा गर्रका बिरब्बिकल करीम, मेरे बंदे तू मुझे क्यों छोड़ गया? मुझे क्यों छोड़ गया? कोई जवाब तो दे, कोई मुझे तसल्ली तो करवा के तू मुझे क्यों छोड़ गया? किस वजह से तूने मुझे छोड़ा? क्या मैंने सूरज को चमकने से रोक दिया? क्या मैंने जमीन को उगलने से रोक दिया? क्या मैंने तेरी नींद को तुझसे दूर कर दिया? तूने मेरे सामने मेरी दी हुई आंखों से गलत देखा, क्या मैंने तेरी आंखों में तीर बरसा दिए? तूने मेरे सामने मेरे दिए हुए कानों से मौसीकी की महफिलों में जा जा के सुना, क्या मैंने तेरे कानों के पर्दे फाड़ दिए? मैंने तुझे रोज देखा, तूने गलत तोला, क्या मैंने तेरे हाथ तोड़ दिए? मैंने रोज देखा तेरे हाथ जुल्म को बढ़े, तेरे कलम के गलत फैसले हुए। मैंने रोज देखा तूने इन हाथों से रिश्वत को लिया, क्या मैंने तेरे हाथ काट दिए? मैंने रोजाना देखा तू गलत महफिलों को चल के गया, क्या मैंने तेरे पांव तोड़ दिए? मैंने रोजाना देखा तेरे पेट में हराम लुकमे गए, क्या मैंने तेरे मैदे को चीर के रख दिया? मैंने देखा तू अकड़ के चला, क्या मैंने तुझे जमीन में फंसाया? मुझे बोल तो सही, मैंने क्या चीज रोकी तुझसे? क्या मेरा सूरज ने चमकना छोड़ा? क्या मेरे सूरज ने तेरी खेतियों को पकाना छोड़ा? क्या पानी ने बरसना छोड़ा? क्या दरियाओं ने बहना छोड़ा? क्या जमीन ने खजानों को उगलना छोड़ा? क्या रात ने आना और ढलना छोड़ा? क्या सुबह और शाम ने आना और जाना छोड़ा? क्या मौसम मैंने बदले? क्या रुत को मैंने रोका? क्या मौसमों को रोका? या फलों की मिठास को छीन लिया? या जमीन की रगों को बंद कर दिया? या गलों को निकलना बंद कर दिया? मैंने कौन सी रहमत और नेमत थी जिसका दर मैंने तेरे लिए मैंने तेरे लिए ना खोला हो? तो तू क्या कर रहा है? तू क्या कर रहा है? या अय्युहल इंसान मा गर्रका बिरब्बिकल करीम, मा गर्रका बिरब्बिकल करीम, तू क्यों धोखे में आ गया? तू क्यों मुझे छोड़ गया? मेरे भाइयों, अल्लाह का नाम देकर सवाल करता हूँ,
اللہ کا واسطہ دے کر سوال کرتا ہوں، یہاں سے توبہ کر کے اٹھو، یہاں سے توبہ کر کے اٹھو، یہاں سے توبہ کر کے اٹھو۔ کب تک اللہ سے لڑائی لڑنی ہے؟ کب تک اس سے جنگ کرنی ہے؟ کب تک اس کے وہ حکموں سے باغی بن کے چلنا ہے؟ اس کی مان لو میرے بھائیو، اس کی مان لو میرے بھائیو، اس کے حکموں میں ڈھل جاؤ، اس کے حکموں میں ڈھل جاؤ۔ یہی کامیابی کا راستہ ہے، یہی کامیابی کا راستہ ہے۔ ہم اولاد کے غلام نہیں ہیں، بیوی بچوں کے غلام نہیں ہیں، حکومت کے غلام نہیں ہیں، ملک و قوم کے غلام نہیں ہیں، زمین دکان جائیداد کے غلام نہیں ہیں، نوکری کے غلام نہیں ہیں۔ ہم اللہ کے غلام ہیں۔ اللہ کو منائیں گے، وہ راضی ہو گیا، ہم کامیاب، وہ ناراض ہو گیا، ہم ناکام۔ ہم اللہ کو راضی کر کے چاہے بادشاہ بھی بن جائیں تو بھی کامیابی ہے۔ اللہ کو ناراض کر کے ہم ساری کائنات کے مالک بن جائیں تو ناکام۔ اللہ راضی، میں کامیاب، اللہ ناراض، میں ناکام۔ اللہ مجھ سے خوش ہو گیا، مجھے تخت پہ بٹھا دیا، میرا کام بن گیا، مجھے ممبر پہ بٹھا دیا، میرا کام بن گیا، اور مجھے جھونپڑے میں بٹھا دیا، میرا کام بن گیا، مجھے گاڑی میں بٹھا دیا، میرا کام بن گیا، مجھے ریڑھی پہ بٹھا دیا، میرا کام بن گیا، مجھے ذلتوں میں گم کر دیا، میرا کام بن گیا، مجھے گمنام کر دیا، میرا کام بن گیا۔ چونکہ نہ میں گمنامی سے ڈرنے والا، نہ شہرت کا غلام، نہ پیسے کا غلام، نہ زندگی کا غلام، نہ سیم و زر کا غلام۔ میرا اللہ مطلوب، میرا اللہ مطلوب، میرا اللہ معبود، میرا اللہ مقصود، میرا اللہ مسجود، میرا اللہ مالک، میرا اللہ خالق، میرا اللہ رازق، میرا اللہ مومن، میرا اللہ مہیمن، میرا اللہ عزیز، میرا اللہ جبار، میرا اللہ متکبر، میرا اللہ خالق، میرا اللہ باری، میرا اللہ مصور، میرا اللہ غفار، میرا اللہ قہار، میرا اللہ وہاب، میرا اللہ رزاق، میرا اللہ فتاح، میرا اللہ قابض، میرا اللہ باسط، میرا اللہ حافظ، میرا اللہ رافع، میرا اللہ معز، میرا اللہ مذل، میرا اللہ سمیع بصیر، میرا اللہ حکم عدل، میرا اللہ لطیف و خبیر، میرا اللہ حلیم و غفور و شکور، میرا اللہ علی و کبیر، میرا اللہ حسیب و جلیل، میرا اللہ کریم و رقیب، میرا اللہ مجیب و واسع، میرا اللہ مجید و باعث، میرا اللہ شہید و حق، میرا اللہ وکیل و قوی، میرا اللہ متین و ولی، میرا اللہ حمید و موسی، میرا اللہ محیی ممیت، میرا اللہ حی قیوم، میرا اللہ واجد و ماجد، میرا اللہ واحد و احد، میرا اللہ صمد و قادر، میرا اول مقدم و مؤخر، میرا اللہ اول و آخر، میرا اللہ ظاہر و باطن، میرا اللہ والی متعال، میرا اللہ بر تواب، میرا اللہ منتقم، میرا اللہ عفو الرؤوف، میرا اللہ مالک الملک، میرا اللہ ذو الجلال والاکرام، میرا اللہ مقسط و جامع، میرا اللہ غنی و مغنی، میرا اللہ مانع و دار، میرا اللہ مالک الملک، میرا اللہ ذو الجلال والاکرام، میرا اللہ مقسط و جامع، میرا اللہ غنی و مغنی، میرا اللہ مانع و دار، میرا اللہ نافع و نور، میرا اللہ ہادی بدیع، میرا اللہ باقی وارث، میرا اللہ حنان و منان، میرا اللہ رشید و صبور۔ میرا اللہ ہی سب کچھ ہے، میرا اللہ ہی سب کچھ ہے، میرا اللہ ہی سب کچھ ہے۔ وہ راضی تو میں کامیاب، وہ ناراض ہے تو میں ہلاک ہو گیا۔ غافل بن کے نہ سنو، میں فریاد کر رہا ہوں، میں خطابت نہیں کر رہا، میں فریاد کر رہا ہوں، میں سوالی ہوں، میری جھولی ہے آپ سے توبہ کا سوال، کہ میرا سوال نہیں ہے، میرے اللہ کا سوال ہے۔ توبو اے اللہ جمیعا ایھا المؤمنون، اے ایمان والو توبہ کرو۔ میرے اللہ کا مطالبہ، میں تو درمیان میں واسطہ ہوں، اپنے اللہ کی بات پہنچا رہا ہوں، اپنے اللہ کی بات پہنچا رہا ہوں۔ میں بھی توبہ کرتا ہوں، آپ بھی اللہ کا واسطہ ہے، توبہ کرو۔ ہے اس سے وفا کرو جو وفاؤں کا حقدار ہے، پھر اس کے طریقوں پر آؤ جس کی برکت سے آج مسلمان ہو، اس کے طریقوں پر آؤ جس کے طفیل آج عیدگاہ میں آئے بیٹھے ہو، اس کے طریقوں پر آؤ جس کے طفیل آج انسان ہو۔ اگر وہ رویا نہ ہوتا، اگر وہ تڑپا نہ ہوتا، اگر وہ مچلا نہ ہوتا، اگر اس نے اللہ کو منا نہ لیا ہوتا تو آج تو لمبے میں انسان نظر نہ آتا، آج پاکستان میں انسان نظر نہ آتا، آج دھرتی میں کوئی مسلمان انسان نظر نہ آتا، یا بندر ہوتا، یا خنزیر ہوتا، یا زیر زمین ہوتا۔ دعائیں دو اس محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کو جو یتیم پیدا ہوا، جو مسکین بن کے زندہ رہا، مسکنت کی موت مر گیا، جس کے لیے خزانے ڈھیر ہو سکتے تھے،
जिसके लिए कैसर और किसरा क्या चीज है, जिसके लिए जन्नत को उतारा जा सकता था, जिसके लिए दुनिया क्या चीज है, जिसके लिए जन्नतुल फिरदौस को जमीन पे रखा जा सकता था, जिसके लिए बुर्राक की सवारी उसके दरे दौलत बांधी जा सकती थी, जिसके लिए सोने चांदी के घर खड़े किए जा सकते थे, जो सुबह शाम नहीं, सुबह दोपहर शाम हर किस्म के आला किस्म के खाने खा सकता था, खिला सकता था, ज़रबफ्त के लिबास पहन सकता था, पहना सकता था, तख्त सुलेमानी का वो सुलेमान अलैहिस्सलाम से ज्यादा हकदार था और जुल्करनैन के लश्करों से ज्यादा वो लश्करों का हकदार था। वो हस्ती जो दुनिया में रहते हुए सब कुछ अल्लाह से करवा सकता था और सब कुछ अल्लाह उसका कर भी देता, तो भी उस नबी की रिसालत में कमी ना आती और उसकी महबूबियत में कमी ना आती, हबीब होने में बाल बराबर फर्क न पड़ता। अगर वो जन्नत जमीन पे उतरवाता, सोने चांदी के महल बनाता, हसन हुसैन के महल होते, फातिमा ज़हरा, ज़ैनब, रुक़ैया, उम्मे कुलसूम के महल होते, आयशा, जुवैरिया, खदीजा और उम्मे सलमा और हफ्जा और मैमूना और ज़ैनब बिन्त खुज़ैमा, ज़ैनब बिन्त जहश, इन सब के महल खड़े हुए होते। अली का महल होता, ये जाफर का महल होता, अकील का महल होता, अब्बास का महल होता, बनु अब्दुल मुत्तलिब का महल होता, बनु मुत्तलिब का महल होते, बनु हाशिम के महल होते, रसूलुल्लाह के महल होते, ज़र्क बर्क लिबास होते। ये सब कुछ अगर वो मांगता अल्लाह कर देता, तो भी उसके खजानों में, उसके मकाम में हसन और हुसैन वो जन्नत की शहजादगी सरदारी से मर्तबे में कम ना होते। फातिमा के सर से जन्नत की सरदारी का ताज उतारा ना जाता, हसन हुसैन के सर से जन्नत की सरदारी का ताज उतारा ना जाता। वो सब कुछ पा लेते यहाँ भी वहां भी, लेकिन इसके बावजूद उसने पेट पे पत्थर बांधे। लोगों ने एक बांधा, उसने दो बांधे। लोगों ने टाट में टाट के पैबंद लगाए, उसने टाट में चमड़े के पैबंद। लोगों ने सुबह खाया, शाम खाया, उसने सारी जिंदगी सुबह खाया तो शाम न खाया, शाम खाया तो सुबह न खाया, एक दिन नहीं खाया, 2 दिन नहीं खाया, 3 दिन गुजर गए और उसके मुंह में एक लुकमा नहीं गया, एक लुकमा उसके मुंह में नहीं गया। महबूब बेटी फातिमा बीमार हुई, हाल पूछने गए, अंदर जाने की इजाजत मांगी, मेरे बेटे मैं अंदर आऊं? मेरे साथ एक और सहाबी इमरान भी है। बेटी फातिमा जन्नत की सरदार कहती है, या रसूल अल्लाह, मेरे घर में तो इतना भी रुमाल नहीं कि मैं चेहरा छुपा के पर्दा कर सकूं। अगर अजनबी मेरे घर में आता है तो पर्दा करने की चीज कोई नहीं। ये इन्होंने ईदगाह वालों ने ये मिंबर पर भी एक पर्दा डाला हुआ है, ये मिंबर पर भी कपड़ा डाला हुआ है, और 2 जहान के सरदार की सरदार बेटी के घर में चुन्नी भी नहीं है कि वो सर छुपा ले। आपने अपने कंधे से चादर उतार के अंदर कर देगा, इससे पर्दा करो, इससे पर्दा करो। अब्बा की चादर से बच्ची ने पर्दा किया, अंदर आए इमरान को भी लेकर, बेटे क्या हुआ? कि या रसूल अल्लाह, पहले भूख थी तो रोटी न मिली, अब बीमारी है तो दवा कोई नहीं है, और रोने लगी। इससे साबिर बेटी किसी मां ने जनी नहीं, इससे मुकद्दस बेटी जमीन आसमान ने देखी नहीं, और इससे मुकद्दस बाप कहां से कोई लाएगा, और कौन लाएगा, और कैसे लाएगा, और क्यों कराएगा? ये मुकद्दस तरीन बाप, मुकद्दस तरीन बेटी गले लग के रो रहे। अल्लाह का नबी भी रो पड़ा, ताइफ के पत्थर खा के, ओहद के पत्थर खा के तो आंसू न बहा। बेटी के आंसू ने पिघला दिया, घुला दिया, रुला दिया। दोनों बाप बेटी मिलकर रो रहे, और आप कह रहे मेरी बेटी गम न कर, वल्लज़ी बाअथ अबाकी बिलहक़ मा ज़ुक़्तु मिन तलातति अय्यामिन ज़वाक़ा। 3 दिन गुजर चुके हैं, तेरे बाप ने रोटी का एक लुक़मा नहीं खाया। दुआएं दो उस कमली वाले को, दुआएं दो उस मोहम्मद अरबी हाशमी कुरैशी को, दुआएं दो उस मक्की और मदनी और मुहाजिर को, दुआएं दो उस ताहा और यासीन को, अबुल कासिम और फातिह और खातिम को, शाहिद मुबश्शिर नजीर को,
جو خود اپنی اولاد کو تڑپا گیا، نیزوں پہ چڑھوا گیا اور امت کے لیے در کھلوا گیا اور امت کا مسئلہ حل کروا گیا۔ اور میرے بھائیو تمہیں کیا ہو گیا؟ کس کے طریقوں کو قربان کر کے زندگی گزارتے ہو؟ اس نبی کے طریقے کی محنت ہو رہی ہے، اس نبی کے سانچے میں ڈھالنے کی محنت ہو رہی ہے۔ یہ لاگو کرنے سے نہیں آتا، یہ دل میں پہلے محبت پیدا ہوتی ہے، پھر اطاعت پیدا ہوتی ہے۔ یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہے، ان کا آخری پیغام دنیا میں پھیلاؤ، یہ ہمیں وراثت میں ملا ہے۔ تبلیغ جماعت نے ہمیں وراثت میں نہیں دیا، ہمیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے وراثت میں دین دیا۔ اللہ تعالیٰ نے ہمیں وراثت میں کتاب عطا فرمائی، ہم اللہ تعالیٰ کی کتاب کے وارث ہیں، ہم اللہ تعالیٰ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دین کے وارث ہیں اور اپنے نبی کے نائب ہیں۔ دیکھو تو صحیح، نباتات، جمادات، حیوانات جانتے ہیں کہ یہ اللہ کا رسول ہے، صرف ہم نہیں جانتے۔ ماننا کافی نہیں، پیچھے چلنا ہے۔ تبلیغ پیچھے چلنے کی محنت ہے اور تبلیغ آگے پھیلانے کی محنت ہے۔ پھر اس کے بعد آپ نے محمد بن عبداللہ انصاری کو بلوایا، ان کو بلوایا اور ان کے سامنے ایسے بیٹھ گئے اور صحیح کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا سر تیرے آگے کر دیا بال کٹوانے کے لیے، اور اس طرح تیرے ہاتھ میں ہے۔ وہ کہنے لگے اور میرے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا احسان ہے، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس میں میرا کوئی کمال نہیں۔ تو اس نے اپنے بال منڈوائے، سامنے طلحہ رضی اللہ عنہ کھڑے تھے، سارے ان کو ہدیہ کر دیے۔ ابو طلحہ پر جھپٹا مارا خالد بن ولید رضی اللہ عنہ نے اور ان سے پیشانی کے بال چھین لیے، اور پھر دو بال انہوں نے اپنے ٹوپی میں رکھ لیے تھے۔ جب کبھی کسی لڑائی میں شرکت کرتے تو پہلے ٹوپی سر پر رکھتے، پھر اوپر لوہے کا خرد رکھتے، پھر حملہ کیا کرتے تھے۔ اور علماء فرماتے ہیں کہ بڑے سے بڑے لشکروں سے خالد رضی اللہ عنہ ٹکرائے اور ان کو ایسا گاجر مولی کی طرح کاٹ کر رکھ دیا، اور اس میں برکت اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بالوں کی تھی۔ اللہ تعالیٰ ایک ذہن بناتا ہے، میرے بندو اللہ سب کچھ ہے، وہ کسی سبب کا محتاج نہیں۔ بھڑکتی آگ ہے اور یوں ہی ابراہیم علیہ السلام اس پر پہنچ چکے ہیں، پانی کا فرشتہ ہے، ادھر جبرائیل علیہ السلام ہے۔ یہ کیا ہو گیا؟ یہ تو ابھی گئے اور چلے۔ پانی کا فرشتہ بیتاب ہے کہ ابراہیم علیہ السلام کہے کہ میری مدد کرے تو میں پانی برسا کر اس آگ کو بجھا دوں۔ جبرائیل علیہ السلام بیتاب ہے اور کہہ رہے کہ یہ کہے کہ میری مدد کرو اور میں فوراً ان کو آگوش میں لے کر اوپر اٹھا دوں، آگ لے جاؤں، دائیں بائیں کر دوں۔ لیکن یہ ایمان کی اس سطح پر تھے، کہ انہیں جبرائیل علیہ السلام بھی ایک مخلوق نظر آ رہا تھا کہ اس سے کچھ نہیں ہوتا، کرنے والی صرف ایک اللہ ہے۔ انہوں نے کہا کہ جبرائیل علیہ السلام میری مدد کرو، کہا حسبنا اللہ و نعم الوکیل، میرا اللہ مجھے کافی ہے۔ اللہ تعالیٰ نے اسباب کی دنیا میں انقلاب پیدا کیا، اور یہ قصہ قرآن پاک میں بتا کر ہمارے ذہنوں کو جھنجھوڑا کہ پیسوں کی غلامی سے نکل، مال کی غلامی سے نکل، سونے چاندی کی غلامی سے نکل، اللہ تعالیٰ کا غلام بن۔ وہ توحید لے کر جب نماز میں آئے تو صرف میں ہی ہوں اور کوئی نہ ہو، تو اگر نماز میں اللہ تعالیٰ کے سوا کوئی اور ہے، توحید میں کچرے میں مل چکی ہے۔ ایک کچرا آتا ہے تو گاڑی کھڑی ہو جاتی ہے، ایک کچرا آتا ہے تو موٹر سائیکل کھڑی ہو جاتی ہے، ایک کچرا آتا ہے تو انجن بند ہو جاتا ہے۔ یہاں کچرے نہیں آئے، پتھر آئے پڑے ہیں۔ آپ اندازہ فرمائیں، نماز پڑھنے والوں کو نماز میں اللہ یاد نہیں تو دکان میں کیسے یاد ہوگا؟ جو نماز پڑھتا ہی نہیں اس کو اللہ تعالیٰ کیسے یاد آئیں گا؟ آگے حسبنا اللہ و نعم الوکیل، یا اللہ تو ہی ہے، تو ہی بس ہے۔ تو اللہ تعالیٰ نے اپنے غیبی نظام چلایا، ایک دھکا دے دیتے تو ابراہیم علیہ السلام آگ کے اوپر جا گرتے، یا اللہ ایک جھٹکا دے دیتے حضرت ابراہیم علیہ السلام آگ سے پہلے گر جاتے، سیدھا آگ کے اوپر وہاں سے نیچے گرایا، لیکن ساتھ ارشاد فرمایا ٹھنڈی ہو جا سلامتی کے ساتھ۔ تو وہ آگ ایسی ٹھنڈی ہوئی کہ ابراہیم علیہ السلام کانپنے لگے، اور آگ نے یوں جھولی پھیلا دی جیسے ماں اپنے بچے کے لیے جھولی پھیلاتی ہے، اور یوں اتار کر انگاروں پر بٹھا دیا، اور اللہ تعالیٰ نے ایک دم اپنے شفاف کر دیا۔ سب نے دیکھا کہ یہ تو ابراہیم علیہ السلام ہے، مزے سے ننگے پھینکا تھا، کپڑے پہنے ہوئے ہیں۔ ایک اعظم ذات کے منہ سے نکلا، ابراہیم تیرے رب کے کیا کہنے، بڑا ہی زبردست ہے تیرا رب۔ ایمان تو نہیں لایا مگر کہا بڑا ہی زبردست ہے تیرا رب۔ تو دعویٰ محبت عبداللہ بن زید کا اپنے کھاتے میں کام کر رہے ہیں۔ ایک دن ان کے بیٹے بھاگے ہوئے آئے، ابا ابا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم انتقال کر گئے۔ وہیں جو انہوں نے کنزی پھینک دی کہ اللہ تعالیٰ تو نے آنکھ دی تھی تیرے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کا دیدار کروں، جب تو نے ان کو اٹھا لیا تو مجھے اندھا کر دے، میں کسی اور کو دیکھنا نہیں چاہتا۔ وہیں اندھے ہو گئے اور کہا اب میں کسی اور کو نہیں دیکھنا چاہتا۔